89.4 मुजफ्फराबाद के स्टूडियो से ताज़ीम यासीन आपकी खिदमत में हाजिर खिदमत है। सामीन इकराम, ये प्रोग्राम आप रोज़ाना 5 से 6 बजे सुनो FM 89.4 मुजफ्फराबाद के स्टूडियो से कश्मीर नेटवर्क पर बराह रास्त सुनते हैं, और इसके साथ साथ हमारे सोशल मीडिया के नाजरीन भी इस प्रोग्राम को देख और सुन सकते हैं। इस हवाले से आज का प्रोग्राम, जिस तरह आपको पता है कि हम इस प्रोग्राम में रोज़मर्रा के जो मौज़ूआत हैं उनको ज़ेर बहस लाते हैं। जो ताज़ा तरीन सूरत हाल होती है उस पर जो जन्म लेती ख़बरें हैं उन पर तबसरों और तज्ज़ियों के साथ साथ कोई नए मौज़ूआत पर माहिरीन की गुफ्तगू भी इसमें शामिल होती है। और आज के प्रोग्राम का मैं आपको तारफ़ करवाता चलूँ। आज का प्रोग्राम भी जिस तरह आपने देखा और सुना, पिछले कुछ एक हफ्ते से तसलसल के साथ तकरीबन यकसा मौजू चल रहा है कि आज़ाद कश्मीर में जो एहतजाज था उस हवाले से जो ताज़ा तरीन अपडेट थी हम अपने सामीन और नाजरीन तक पहुँचाते रहे, और दुरुस्त मालूमात की फराहमी हमने अपना एक इस मकसद रखा कि हम लोगों को सही मालूमात की फराहमी जो है ना इस चैनल की वसात से और इस स्टेज की वसात से हम लोगों तक पहुँचाएँ। और सुनो FM 89.4 मुजफ्फराबाद ने इसका अपना फरीज़ा अंजाम दिया और लोगों को दुरुस्त मालूमात की फराहमी मुसलसल करता रहा। आज भी हम इस हवाले से बातचीत करेंगे और इस हवाले से हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे जनाब हमारे साथ जो अक्सर टेलीफोन लाइन पे रहते हैं, रावला कोट से आबिद सदीक साहब जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं, रोज़नामा दरती के एडिटर हैं और आज़ाद कश्मीर को बड़ी गहरी नज़र से देखते हैं, लिखते भी हैं और बोलते भी हैं। इस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि आज़ाद कश्मीर में एहतजाज जो मुजाहिरीन के मुतालबात थे वो मान लिए गए, और उसके बाद जो है उसके साथ जो एहतजाज ख़त्म हो गया। आज़ाद कश्मीर के बाज़ारों की वो जो रौनकें हैं वो बहाल हो गई, और इसके साथ साथ ये था जो खासकर भारतीय मीडिया ने प्रोपेगेंडा किया वो भी दम तोड़ गया। आबिद साहब को हम खुशामदीद कहेंगे और उनसे ही बातचीत का आगाज़ करेंगे और इस हवाले से जानना चाहेंगे कि आबिद साहब बताइएगा, आपने जिस तरह हमने एहतजाज के ऊपर तो बहुत बातें कर ली हैं और उसके सारी बातें कि एहतजाज क्यों हुआ, उसके मुतालबात क्या थे और आगे जो मुतालबात मंजूर हुए हैं उसकी अमल दरामद के हवाले से बात तो की जाएगी और आज उसी के ऊपर करेंगे। सबसे पहले तो ये बताएं कि क्या रावला कोट की रौनकें भी बहाल हो गई हैं मुजफ्फराबाद की तरह? जी ताजीम साहब, रावला कोट में आज काफी दिनों के बाद जैसा कि हड़ताल का खत्म करने का ऐलान तो कल किया गया था, लेकिन आज सुबह जब शहर खुला तो स्कूल भी चूंकि 2 दिन की तातीलात के बाद खुले थे आज, तो शहर की रौनक तो बड़ी। लेकिन फिर आज हज़ारे तशक्कुर रैली भी एक निकाली गई यहाँ पर जो मुतालबात मंजूर हुए उनकी खुशी में। तो फिर 2 घंटे के लिए शहर जो है वो जज्बी तौर पर बंद किया गया और जो ताजर थे उन्होंने सिविल सोसाइटी के साथ मिलके एक रैली निकाली जिसने बाद में एक जलसा की शक्ल अख्तियार की। तो उसके बाद फिर दोबारा जिंदगी मामूल पे आ गई। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि काफी दिनों के बाद आज जो है वो शहर की जो रौनक थी वो बहाल हुई और फिर जो सरकारी दफातर थे उनमें भी हाजिरी देखने को मिली। इसी तरह जो तालीमी इदारे थे वो भी सारे के सारे खुल गए और जो इम्तहानात थे वो गो के रीशेड्यूल कर दिया था बोर्ड ने अपने इम्तहानात को। कुछ यूनिवर्सिटीज के इम्तहानात थे उन्होंने को भी रीशेड्यूल किया गया, लेकिन आज जो तालीमी इदारे खुलने की वजह से भी काफी रौनकें जो हैं वो बहाल हुई हैं। जी आबिद साहब, एक हम आपसे ये पूछना चाहेंगे, एक तो ख़ास बात ये हुई है, ज़ाहिर है जब कोई एहतजाज होता है वो ख़त्म होता है तो उसके बाद ज़ाहिर है कारोबार पे बहुत बड़ा असर पड़ता है, फिर हमारा जो सेहत का एक शुबा है उसके ऊपर ज़ाहिर असर पड़ा है, बाहर से लोग आज़ाद कश्मीर आते जाते हैं, तो इस तरह के एहतजाज के बाद थोड़ा सा उनके कदम रुक जाते हैं कि आज़ाद कश्मीर में हालात ख़राब हैं, वहाँ जाएंगे नहीं है। इस हवाले से मैं बात करना चाहूँगा कि आप उन लोगों को क्या कहेंगे कि आज़ाद कश्मीर में ज़ाहिर है आप बताएं कि खासकर रावला कोट में बड़ी तादाद में लोग बाहर से आते हैं, सेहत काफ़ी 6-7 दिनों से वो भी जो होटल वीरान थे, बहुत सारे कारोबार उसका मुतासर हुआ, लेकिन सेहत को भी काफ़ी दचका लगा। तो कैसी सूरत हाल है सयाहों के हवाले से? कोई उनको डर खतरा नहीं होना चाहिए, आज़ाद कश्मीर पुरअमन इलाका है और एहतजाज भी अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह का था इतनी बड़ी तादाद में और उसके बावजूद भी जो सारा अमल रहा, एक जो नाखुशगवार वाक़ा बिल्कुल आखिर में जाके मुजफ्फराबाद में जो पेश आया, यकीनन उसकी आज वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, कहा है कि उसकी हम तहकीकात कर रहे हैं कि ये ऐसा किसकी गैर जिम्मेदारी की वजह से ये सारा काम हुआ। लेकिन बहरहाल वो लोगों ने जब मुतालबात मंजूर हो गए तो बड़ी एकदम से
वो उन्होंने अपना एहतजाज ख़त्म कर दिया। तो स्याहों के हवाले से क्या कहना चाहेंगे, उनके हवाले से जो लोग आना चाहते हैं? देखिए, ये चूंकि आज़ाद कश्मीर में ये तहरीक गुज़श्ता 1 साल से चल रही थी, और सच्ची बात है कि जब एहतजाज होता है तो वो दूर से उसका सही अंदाज़ा नहीं होता, जिसकी वजह से गुज़श्ता साल भी जो सयाह नहीं आ सके, जो ख़ास करके हमारे जो पुंछ डिवीजन में जिस कदर आना चाहिए था उनको वो नहीं आए। कुछ रोड के इशू भी थे, कुछ अदर भी थे, लेकिन ये है कि ज़्यादा यही था कि एहतजाज हो रहे हैं, हड़तालें हो रही हैं। तो इस दफ़ा भी इसके असरात, जिस तरह से कोई भी कुदरती आफत आती है उसके कुछ अरसे तक जो है वो असरात रहते हैं। इस लिहाज से अगर देखा जाए तो मेरा ख्याल है कि इसके असरात भी जो है वो कुछ अरसे तक जरूर रहेंगे। उसकी एक वजह यह है कि अभी देखें 2 दिन हो गए हड़ताल, मतलब आज जो पहला दिन है वो जिस तरह से शहर खुल गया, लेकिन अभी तक इंटरनेट सर्विस भी बहाल नहीं हो सकी। दूसरा यह है कि हड़ताल तालिबान तस्लीम किए जाने के बाद भी जो सोशल मीडिया पे एक वो खुद नुमाई की एक जो मुहिम चल रही है उसके भी खासे असरात मुरतब हो रहे हैं, और एक दूसरे को फतह करने का जो वो एक कल्चर चला हुआ है, तो उसकी वजह से भी इसके असरात पड़ेंगे। तो मेरा ख्याल है कि अभी कुछ टाइम लगेगा, और मैं नहीं कहता कि 100% ये बाली की तरफ जाएंगे, लेकिन ये है कि अभी कुछ टाइम लगेगा इसको बहाल होने में या सैयों का एतमाद बहाल करने में, चूंकि अभी ये खौफ की जो फिजा है वो जरूर है कि जी, चूंकि सोशल मीडिया पे इस तरह के वीडियोस अपलोड की गई हैं जिसमें पथराव हो रहा है, डंडे बरसाए जा रहे हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस को मारा जा रहा है, उनकी तरफ से भी डंडे बरसाए जा रहे हैं, आंसू गैस की शेलिंग हो रही है। तो ये जो सैयाह है उनके पास चूंकि बड़ा महदूद सा वक्त होता है, तो वो किसी उलझन में नहीं पड़ना चाहते, तो इसलिए शायद उन्हें ये कंफर्म करने में, एतमाद बहाल करने में ये साल गुजर जाए, और इस साल मुझे नहीं लगता कि हमारे बिल्कुल ठीक है। ये है कि हाँ, ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि सेहत के शोबे को काफ़ी नुकसान हुआ है। हमारे जो सेहती मकामात हैं वो वीरान हो गए, और कारोबारी आज़ाद जो उससे मुंसलिक थे उनका भी एक बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, और स्याहों का एतमाद बहाल करने में टाइम यकीनन लगेगा। और ज़ाहिर है, जिस तरह आपने कहा कि इंतज़ामिया की तरफ से और पुलिस से जो हाथापाई की वीडियोज़ हुई हैं, और इस प्रोग्राम जिस तरह मैंने आपको इंटरप्ट किया इसलिए कि ये शुरू दिन से इस तरह की चीज़ें चल रही हैं, अफवाहें, और सोशल मीडिया के ज़रिए से कोई झूठी खबरें भी फैला देते हैं। और इस सोशल मीडिया के ज़रिए से मैं कहता हूँ कि ख़ुद जो ताजर जॉइंट एक्शन कमेटी थी जिसके ज़ेर एहतमाम ये एहतजाज हो रहा था, इस सारी तहरीक को भी मुतरादा बनाने की कोशिश की गई, और कोई कुछ कह रहा था, कोई कुछ कह रहा था, लेकिन बहरहाल एहतजाज जो है कोई सी बड़े हादसे की तरफ नहीं गया, और पुरअमन जो है वो इसका एक इख्तिताम पजीर हो गया। इस हवाले से बातें तो की जा रही हैं, और इसी मेरे ख्याल में कुछ लोग और ऐसे अनासर जो होते हैं जो सोशल मीडिया पे न सिर्फ एहतजाज बल्कि हर वक्त वो सरगर्म रहते हैं, वो किसी जगह से भी हों, वो सरहद पार से भी हो सकते हैं, इधर से भी हो सकते हैं, सारी जगहों से भी हो सकते हैं। लेकिन हम इस प्रोग्राम की वसातत से उनसे, अपने लोगों से यही कहना चाहेंगे कि आप ऐसी खबरों के ऊपर, हमने बहुत सारी झूठी खबरें, जब काफिला चला डडियाल से, मीरपुर से रावलाकोट पहुंचा, हमें बहुत सारी झूठी खबरें जो है सोशल मीडिया पे मिली, फिर हमने उसकी तस्दीक की तो पता चला झूठ है। इसी तरह मुजफ्फराबाद पहुंचने तक जो मार्च था, उस झूठी खबरें जो है ना वो सोशल मीडिया पे फैलाई जाने का एक पूरा अमल था, लेकिन बहरहाल उसका साथ जो है ना मीडिया ने जो है उसका तदारक भी किया। तो इस हवाले से लोगों से तो हम यही कहना चाहेंगे कि वो इन ऐसे अनासर से बाखबर रहें। तो आशिक साहब, ये आप क्या कहना चाहेंगे कि जिस तरह हम उस तरफ आते हैं कि कुछ लोग ये भी डिस्कस कर रहे हैं, आज वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर की प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी जारी है, हमारी ख्वाहिश थी कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस चूंकि उनकी 3 बजे थी तो हम इस प्रोग्राम में उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी डिस्कशन करते, लेकिन चूंकि उनकी अभी जारी है तो जो लोग उसमें मौजूद हैं उनसे अभी तक रब्ता नहीं है ताकि हम उनको से भी उसके कोई चीज़ें डिस्कस कर सकें। लेकिन जो मुद्दा मकसद था उनसे जो हमारे पास पहुंची है बातचीत, वो इसी मौजू पे था, और उनके आइंदा अपने लाए अमल का भी किया कि गवर्नमेंट क्या करेगी, और उसके साथ साथ जो है कुछ चीज़ें थीं कि उन्होंने अफसोस का इज़हार किया कि आखिर वक्त में जो मिसहैप हुआ मुजफ्फराबाद में, उसकी तहकीकात के लिए भी उन्होंने कहा है कि ये होंगी कि इसके ज़िम्मेदार कौन है। तो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि बिजली में और आटे की कीमतों में इजाफा हुआ है,
یا یہ وقتی ہے کہ کیا آپ کے تجربات ہیں اس میں آگے تشریحات آپ کے پاس ایز اے جرنلسٹ کیا پہنچی ہیں کہ یہ مستقل کوئی گرانٹ آزاد کشمیر کے بجٹ میں شامل ہوگی یا پھر وقتی طور کے اوپر یہ ساری چیزیں؟ دیکھیں میری ذاتی جو اس میں یہی رائے ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ بہت لمبے عرصے تک چلنے والی کوئی چیز ہو، چونکہ اس وقت جو گورنمنٹ پاکستان نے فوری طور پر ہمیں ریلیف دیا ہے، ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ 23 ارب روپے کا، اس کے پیچھے بھی اگر بیک گراؤنڈ دیکھا جائے تھوڑا تو وہ بنیادی طور پر انڈیا کی میڈیا کا جو پروپیگنڈا تھا وہ تھا، اور پھر انڈیا میں جو الیکشن ہو رہے تھے وہ تھا کہ، اور چونکہ وہ کشمیر کو خاصا فوکس کیا ہوا تھا اس نے، تو اس وجہ سے بھی جو خود پاکستان کے شکر گزار ہے کہ اس نے اس کو توڑنے کے لیے فوری طور پر جو ہے وہ ایک ریلیف دیا. خاص کر یہ جو انڈیا بھارتی پروپیگنڈا تو بہت عروج پہ تھا نا. جی بہت عروج پہ تھا، اور ان کا خاص کر کے یہ پونچھ ڈویژن تو ان کا ٹارگیٹڈ تھا کہ جی وہاں پر حالات زیادہ خراب ہو گئے، اور الحمدللہ کہ پونچھ ڈویژن میں نہ سنگل کوئی فائر ہوا، نہ کہیں کوئی آنسو گیس چلا، اور نہ کسی کا راستہ روکا گیا، اور نہ کوئی مسائب اس طرح کا ہوا. تو بڑا پرامن طریقے سے وہاں سے جو ہے وہ جلوس گزر گئے. تو اب یہ ہے کہ یہ جو آپ نے پوچھا کہ لمبے عرصے تک، تو یہ آٹے کے حوالے سے اگر اب بات کی جائے تو آٹے کی سبسڈی کا ماضی میں جس طرح سے بے شمار اس پہ لکھا گیا، تجزیے ہوئے کہ اس میں سب سے زیادہ جو فائدہ پہنچتا ہے وہ سرکاری جو محکمہ خوراک ہے اس کو، پھر مل مالکان کو پہنچتا ہے جو سبسڈیز ہوتی ہے ان کی. اور ابھی دیکھیں نا کہ آپ کو اگر 2000 روپے من یہاں ملے گا، اور یہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ آپ کو 4000 5000 کا ملے گا، تو آپ اسمگلنگ کو روکنے کے لیے علیحدہ سے ایک پورا محکمہ بنانے پڑے گا آپ کو. اور وہ ہمارے اور دیانتداری بھی تو ماشاءاللہ اس طرح کی ہے کہ جو محکمہ بنائیں گے وہ بھی اس میں ملوث ہو جائے گا. تو مجھے کوئی وہ بہت زیادہ اس میں فائدہ نظر نہیں آتا. ٹھیک ہے کوئی الحمدللہ. دیکھیں اس میں یہ نا کہ ہم اس لیے اس چیز کو ڈسکس کر رہے ہیں کہ جب ایک چیز مل گئی، ہم اس سے بھی بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ جی ایک چیز مطالبہ منظور ہو گیا تو آپ کو بس اس کے اوپر اور اس سے کیڑے نکالنے کی کیا ضرورت ہے. لیکن اصل میں بات یہ ہوتی ہے کہ جس طرح آزاد کشمیر میں پہلے بھی تھی امدادی قیمت دی جاتی تھی، لوگ اس امدادی قیمت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اسمگلر یا آٹا مافیا جسے کہتے ہیں وہ آٹا غائب کر دیتا تھا اور لوگوں کو بڑی مشکلات ہوتی تھی. اب تو ظاہر ہے قیمتیں اور کم ہو گئی ہیں. جی پچھلی دفعہ جو مذاکراتی ٹیم، حکومتی ٹیم اور جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے درمیان جو معاہدہ ہوا تھا وہ اسی لیے ٹارگیٹڈ سبسڈی کا ہوا تھا کہ جی یہ آپ کو ٹارگیٹڈ سبسڈی، اور ان کو پیسے کا جو طریقہ کار تھا اس کا وہ بھی یہی تھا کہ BISP یا زکوٰۃ کی جو طرز پہ جو ہے وہ لوگوں کو پیسے ٹرانسفر کیے جائیں گے، اور اوپن مارکیٹ میں قیمت جو ہے وہ آٹے کی ایک ہی ہوگی. تاکہ یہ جو جی تاکہ یہ جو ابھی ہمارا انٹرنیٹ تو ہمارا بند ہے، لیکن اگر آپ آج سوشل میڈیا پہ دیکھیں تو پاکستان میں جو ہے وہ اینٹی کشمیر بہت بڑی ایک کمپین انہوں نے چلائی ہوئی ہے کہ جی یہ کس طرح سے آپ ان کو اتنا سستا دے رہے ہیں، اتنی سستی بجلی. ہاں یہ تو ہے. دیکھیں جی اس میں بات یہ ہے، بہت ساری باتیں آ رہی ہیں، جس طرح ہمارے کچھ سیاسی قائدین نے بھی بات کی ہے کہ دیکھیں جی آپ نے یہ بلکہ وہ حکومت کے اوپر تنقید کر رہے ہیں کہ حکومت کو اس احتجاج سے قبل ہی یہ چیزیں سیٹل کر دینی چاہیے تھیں. اور اگر فرض کیا اگر آج آزاد کشمیر کے لوگ اٹھے ہیں اور انہوں نے احتجاج کے ذریعے اپنا مطالبہ بنوایا ہے تو کل KPK اٹھ کھڑا ہوگا کہ جی ہمیں بھی دیں، کل اس کے بعد پنجاب اٹھ کھڑا ہوگا جی کہ ہمیں بھی دیں، تو پھر آپ کس سب کو دیں گے؟ کیا صورتحال ہوگی؟ پنجاب سے تو یہ مطالبہ ہونا شروع ہو گیا کہ جی گندم پیدا کر رہے ہیں تو حکومت ہم سے گندم پہلے خریدے سرکاری ریٹ کے اوپر، اور اس کے بعد ہمیں جو ہے وہ جس طرح کشمیر میں سبسڈی دی ہے انہوں نے ہمیں واپس آٹا اسی ریٹ پہ دی. صحیح ہے. تو اب یہ صورتحال تو پیدا ہوگی. مطلب دیکھیں نا اب اگر آپ یہ دیکھیں یہ کہاں سے غلطی ہوئی، لیکن بہرحال یہ ہے کہ ایسے احتجاج کو بہرحال سیٹل کرنا چاہیے اور وقت سے پہلے سیٹل کرنا چاہیے. یہ ہوئے کیوں نہیں؟ بہرحال یہ اس کا جواب تو حکومت ہی دے سکتی ہے. ہماری چونکہ کوشش رہی ایک تحریک تھی کامیاب ہوئی، لیکن یہ کہ جس طرح آپ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ 1 سال سے چل رہی تھی، یہ چپکے سے یہ چیزیں سیٹل ہو جاتی تو شاید وہ اس طرح کی مہم جو نو ہوتی. تو اب چونکہ یہ ایک ایسے اسٹیج پہ جا کے اس سطح پہ سیٹل ہوا ہے کہ یہ تو ایک پورا سال موضوع بنے گا اور اس پہ اعتراضات بھی اٹھیں گے، اسٹرائک بھی ہوگی، لوگ اس پہ پروگرام بھی کریں گے. ابھی آپ دیکھیں پاکستان میں بڑے بڑے انکل جو ہے وہ اپنے
جو یوٹیوب چینلز پہ اوپر جو ہے وہ اسی طرح کا پروگرام کر رہے ہیں کہ جی یہ تو بڑی زیادتی ہو گئی کہ جو آدمی اٹھے گا تو آپ اس کو اتنی رعایت دیں گے، آپ یہ کیوں دے رہے ہیں؟ تو اس طرح کی چیزیں تو سامنے آئیں گی. برقیات کا بھی یہی ہے کہ جو ہمیں جو سبسڈی دی گئی ہے، جو ریٹ آف دیٹ ٹیرف ہے، اس میں کچھ چیزیں ابھی کلیئر ہونی باقی ہے، کچھ ٹیکسیز اس میں اور شامل ہوں گے. اور پھر یہ کہ جو پچھلے سال جو 1 سال کے لوگوں کے بقایا جات ہے اس کا کیا طریقہ کار ہوگا، اس کے اوپر کون سے ریٹ لاگو ہوں گے، وہ کتنے عرصے کے سے وہ فرض کیا ہے، وہ کہتے ہیں جی کہ قسطوں میں ہوں گے، قسط کرے گا کون؟ چونکہ یہاں ایکسچینج کا قسط کرنے کا اختیار ایک حد تک ہے کہ جی جو آپ کا وہ کتنی حد تک کر سکتا ہے. تو یہ سارا طریقہ کار ابھی طے ہونا باقی ہے. لیکن میرا خیال ہے اگر اس میں مختصر کریں ہم تو یہ ہے کہ وقتی طور پر ان لوگوں کو جو 1 سال سے بل نہیں جمع کیے تھے اور اس تحریک کے ساتھ جڑنے کی بڑی وجہ بھی ان کی یہی تھی کہ بھائی یہ ہم نے تو 1 سال سے بل ہی نہیں دیے، تو ہمیں جی بالکل ٹھیک ہے. اور عابد صاحب یہ تو چونکہ ایک پراپوگنڈے مختلف کیے جا رہے تھے، پاکستان کے اندر بھی کیے گئے اور انڈیا کی طرف سے ہو رہے تھے، مطلب خاص کر جو پاکستان دشمن عناصر جہاں پہ خاص کر سوشل میڈیا کے اوپر کر رہے تھے، اور اس تحریک لوگوں کا جو بات بنیادی مطالبہ تھا تو اس کے جو ہمارے مظاہرین تھے ان کی طرف سے بھی یہ آتا رہا کہ ہم تو بنیادی آٹے اور بجلی کا ہمارا مسئلہ ہے اور مقامی حکومت اس کو سالو کر سکتی ہے، ہمارا تو اپنی گورنمنٹ سے مطالبہ ہے، ہم تو کسی ادارے کے خلاف احتجاج نہیں کر رہے، کسی ریاست کے خلاف احتجاج نہیں کر رہے، بار بار آ رہا تھا. تو بہرحال یہ چونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسی نعرے نے، چونکہ آٹا ہر گھر کی ضرورت تھی، اور پچھلے عرصے میں جو جس طرح آپ نے بھی کہا کہ چونکہ آٹے کا تھوڑا سا پرابلم پیدا ہوئی، شارٹیج ہوئی، لوگوں کو آٹا کم ملنا شروع ہوا تو لوگ مشکل میں تھے، تو اب لوگوں نے جب آٹے کی آواز سنی تو سارے لوگ اس احتجاج میں شامل ہو گئے. اس حوالے سے اس کو کافی تقویت ملی، بنیادی چونکہ ضرورت تھی. تو حکومت، میں کہتا ہوں کہ حکومت کو ایسی جو بنیادی ضرورت ہے، ہر فرد کی ضرورت ہے، تو وہ تو ایک آپ دیکھیں نا، ایک عام بندہ ہے، بزنس مین ہے یا عام سرکاری ملازم ہے، کوئی پولیس مین ہے، کوئی بھی ہے، اس کو تو آٹا ضرورت ہے، اس کو تو بجلی ضرورت ہے. اب سب کی فائدہ تو سب کو ہوگا اگر سستا آٹا ملے گا. تو اس حوالے سے اس تحریک کو اس بنیادی ضرورت کی وجہ سے تقویت ملی، جبکہ لوگ اس کو مختلف چیزوں سے جوڑ رہے تھے، جو میرے خیال میں اس پروپیگنڈا کا توڑ ہو گیا اور وہ اپنی جو ہے نا دم توڑ گیا. اس حوالے سے تو ظاہر ہے آپ کی معلومات میں بھی ہوگا کہ کیا آپ کے خیال میں بھی بنیادی چیزیں یہی تھیں یا پھر اس میں کچھ اور بھی عناصر شامل تھے؟ نہیں، بالکل تھے اور بھی عناصر. کچھ آپ نے اگر ویڈیو کلپ دیکھے ہوں تو کچھ تقاریر سے بھی یہی اندازہ ہوتا ہے کہ مثلا جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے جو ممبرز تھے، خاص کر کے شوکت نواز، انہیں بار بار یہ کہنا پڑا کہ بھائی ہمارے یہ 3 مطالبات ہیں جس پہ ہم نے اس تحریک کو چلایا، اگر کسی کا اور کوئی ایجنڈا ہے تو وہ اپنا راستہ خود علیحدہ سے اختیار کر لے، ہمارے ساتھ نہ چلے. تو ڈیفینیٹلی کوئی بات تھی تو انہیں بار بار یہ کہنا پڑا. پھر یہ کہ اس میں 2-3 عنصر، ایک تو یہ تھا کہ جی جو اینٹی گورنمنٹ تھے، وزیر اعظم کے خلاف تھے، وہ مطلب وزیر اعظم کو ہر حال میں ہٹانا چاہتے تھے کہ جی یہ تحریک اگر مطلب اتنی اوپر چلی جاتی ہے تو شاید وزیر اعظم تبدیل ہو جائے. اس پہ سیاسی باتوں کے اوپر سے جو لیڈرشپ تھی وہ کہتی تھی جی ہم تو اس کی مخالفت کرتے ہیں تحریک، لیکن نیچے کارکن سارے تحریک کے ساتھ تھی. اب بالکل صحیح ہے، بات کر رہے ہیں کہ بہت سارے لوگ جو ہے نا، ہر بندہ جو ہے نا، یہاں پہ مختلف گروپس تھے، خاموش گروپ جسے کہتے ہیں، جو ان کی پشت پرائی میں تھے، لیکن ہر بندے کا اپنا ایجنڈا تھا. کوئی تو کہتے تھے کہ حکومت وزیر اعظم فارغ ہو جائے، کوئی اپنا ایجنڈا جو ہے وہ اب نمایاں ہونے کی کوشش کرتے تھے کہ ہم نمایاں ہوں گے تو پتہ چلے گا تو یہ ساری مخلوق ہمارے ساتھ ہے، ہمارے ایجنڈے کی تکمیل کر رہی ہے. مطلب اس طرح کی بہت ساری چیزیں آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ تھیں، ہو رہی تھی.